अमरीकी सदर ट्रंप की डेडलाइन में चंद घंटे बाकी हैं और ईरान दूसरी तरफ अपने मौक़िफ़ के ऊपर कायम है। दोनों तरफ से एक दूसरे पर हमले और रद्द-ए-अमल भी दिया जा रहा है। अब ये सूरत हाल किस तरफ जा रही है, इस पे हम बात कर रहे हैं। हमारे साथ जाहिद हुसैन साहब मौजूद हैं। जाहिद साहब, आज जो सालिसी की कोशिश पाकिस्तान की तरफ से की जा रही थी, सऊदी अरब के ऊपर जो ईरान ने अपने रद्द-ए-अमल में हमला किया है, उसमें इसहाक डार साहब के बयान में ये एक तब्दीली ज़रूर आई कि जो वो पहले ऑप्टिमिस्टिक थे इस हवाले से, वो कहते हैं कि कल रात तक हम काफ़ी पुरुम्मीद थे। फिर पाकिस्तान ने मुज़म्मत की है ईरान की तरफ से सऊदी सरजमीन पर इस रद्द-ए-अमल में जो उनकी तरफ से अटैक किया गया। पाकिस्तान में कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस भी हुई, उसमें भी मुज़म्मत की गई है ईरान की तरफ से सऊदी अरब पर किए गए इस हमले की। दोनों मुल्कों के दरमियान, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक डिफेंस पैक्ट है, उसको भी मद्देनज़र रखते हुए जो सालिसी का किरदार अभी तक पाकिस्तान अदा कर रहा था या उसकी कोशिश कर रहा था, वो कितना चैलेंजिंग हो जाता है अब आपकी नज़र में? देखिए, ये बात सही है कि पाकिस्तान की तरफ से एक मस्बत कोशिश की गई है, ये है कि जो है दोनों ममालिक जो हैं जंग ख़त्म करके मुज़ाकरात की टेबल पे आ जाएँ। और उसकी क्योंकि उसकी वजह भी थी कि पाकिस्तान जो है एक पड़ोसी मुल्क भी है ईरान का, और अगर जंग तूल खींचती है तो उसका असर पाकिस्तान पे भी बेतहाशा पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि अब तक जो कोशिशें रही हैं पाकिस्तान की, उसमें ये कह सकते हैं कि मीडिएशन की तौर पे तो बात नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये ज़रूर है कि एक मैसेंजर का रोल ज़रूर रहा है। मैसेंजर का बहुत ही अहम रोल होता है इन हालात में। अगर मीडिएशन जो है कि अगर मुज़ाकरात की टेबल पे लाना है है दोनों फरीकों को, तो इसका काम अहम होता है। तो पाकिस्तान की एक लिहाज से जो एक अहमियत थी वो ये थी कि उसके अमेरिका के साथ भी ताल्लुकात अच्छे थे और ईरान के साथ भी है। तो इस लिहाज से वो एक मैसेंजर का किरदार अदा कर सकता था और इफ़ेक्टिवली किया है उसने। लेकिन उसके बाद जो है, अगर फ़र्ज़ कीजिए जो सूरत हाल बन के आई है कि दोनों तरफ के एक लिहाज से पॉइंट्स हैं या जो उन्होंने डिमांड्स दी हैं, वो उसमें इतना ज़्यादा जो है गैप मौजूद है कि पाकिस्तान के लिए मुमकिन नहीं था कि जो है वो इस मुज़ाकरात को आगे की तरफ ले जाते हैं। पाकिस्तान के पास कोई इस किस्म का लीवरेज नहीं है कि दोनों फरीकों को बैठा सके। ये कोशिश तो कर सकता है, लोगों को जो है समझाने की कोशिश भी कर सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा पाकिस्तान के पास जो है कोई ऐसा क्लाउट नहीं है। अच्छा, अब बात ये आती है कि जो बात चीज़ें पाकिस्तान के लिए मुमकिन नहीं, मसलन ये कि अमेरिका की तरफ से जो मुख्तलिफ बयानात आ रहे हैं, उसके बाद एक और चीज़ भी आती है कि इसराइल का रोल जो है एक बिल्कुल एक इस किस्म का है कि वो नहीं चाहता है कि कोई अमन ना हो। तो इसमें अगर फ़र्ज़ कीजिए सिर्फ अमेरिका और ईरान का मसला नहीं है, एक जो तीसरा फ़रीक है वो ज़्यादा अहमियत इसलिए भी रखता है कि वो उसका उसका ये है कि वो बंद करने के लिए किसी सूरत में आमादा नहीं है। और उसमें ये बात है, हकीकत अब तो है कि जो है उसने अमेरिका को भी पुश करके इस जंग में शामिल किया है। अब मसला ये आता है कि अगर फ़र्ज़ कीजिए कि ईरान भी इस बात को बहुत अच्छी तरह समझता है। ईरान की भी तरफ से जो बात आई है वो मेरे ख़्याल उससे एक लिहाज से लॉजिकल है कि वो चाहता है कि अगर सीज़ फायर होती है तो उसके ऊपर गारंटी होनी चाहिए कि उस दौरान में हमले ना हो जब मुज़ाकरात हो रहे हों। और उसकी वजह भी है क्योंकि 2-3 दफ़ा जो उसके एक्सपीरियंस हो चुके हैं कि बातचीत के लिए तैयार है, बातचीत शुरू होती है, उसके बाद हमले शुरू हो जाते हैं। तो अब यही बात आती है कि ये बात में कि ईरान को की डिमांड यही है कि कोई गारंटियर होनी चाहिए, कोई ऐसा जो है वो एक एश्योरेंस होनी चाहिए कि जब मुज़ाकरात की टेबल पे बैठें तो ये तो ना हो कि जो है उसके जो डेलीगेशन है उसको भी उड़ा दें, क्योंकि ये वाक़यात हो चुके हैं हमारे सामने, इज़राइल की तरफ से ऐसे हो चुके हैं। तो ये चीज़ जो है ज़रूरी है। दूसरी बात ये आती है, देखें सीज़ फायर की तरफ अगर फ़र्ज़ कीजिए संजीदा है अमेरिका, तो इस दौरान जब मुज़ाकरात हो रहे हैं तो हमले कम होते हैं। लेकिन अभी तो हम देखते हैं कि इसमें शिद्दत आती जा रही है। अभी डेडलाइन ख़त्म नहीं हुई है, लेकिन अभी से पावर प्लांट्स और ब्रिजेस पे हमले शुरू हो चुके हैं। उनकी यूनिवर्सिटी तक पे उनको नहीं छोड़ा गया है। तो इतनी बड़ी कार्रवाइयों के बाद अगर कोई ये समझता है कि कोई वो फरीक जो कि जारहियत के शिकार है, वो इसके ऊपर एतमाद कर लेगा, तो शायद ये मुमकिन नहीं है। तो जाहिद साहब, जो अरब ममालिक हैं, अगर ये जंग बंदी नहीं होती है फौरी तौर पर, तो उनकी अब पोजीशन क्या, वो बराह रास्त अमेरिका के साथ इस जंग में शामिल होंगे? कल यूएई की तरफ से ये स्टेटमेंट आया कि अमेरिका का भरपूर, वो हमारा दिफाई पार्टनर है और उसका भरपूर साथ देंगे। आप समझते हैं कि अगर जंग बंदी नहीं होती तो ये ममालिक पोजीशन लेंगे अमेरिका के हक़ में और पाकिस्तान को भी अपनी पोजीशन तब्दील करनी पड़ेगी? देखिए, इस वक्त अगर बराह नहीं तो बिलवास्ता तो ये बहुत सारे ममालिक जिसमें यूएई है, कुवैत है, बहरीन है,
خاص طور پہ یہ ممالک جو ہیں وہ تو براہ راست اس جنگ کا حصہ ہیں، کیونکہ اگر آپ دیکھیں کہ ان کے ممالک میں جو فوجی اڈے ہیں امریکہ کے وہ تو استعمال ہو رہے ہیں۔ تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ اچھا دوسرا ایک اور بھی اس میں بھی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ سبھی کا ایک موقف یہی ہے کہ سعودی عربیہ کا جو ہے موقف وہ ریسٹرین کا تھا، اور وہ جو ہے وہ ان کا یہ تھا کہ جو ہے کوشش اس بات کی شاید تھی کہ کوئی مذاکرات کے ذریعے کوئی امن کی طرف چلا جائے، اور سعودی عرب لیکن یہ مسلسل جو زاہد ہے صاحب سوری ٹو کٹ یو آف یہ بھی کہہ رہا ہے کہ وہ اپنی سرزمین ایران کے خلاف استعمال نہیں ہونے دے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہی بات میں بھی کہہ رہا ہوں کہ لیکن اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ پھر ایک لحاظ سے جب یہ حالات ایسے ہوتے ہیں، جبکہ حملے اس پہ ایران پہ بے تحاشا ہو رہے ہوتے ہیں، تو پھر آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے کہ کون کس وقت جو ہے وہ کارروائی کر لیتا ہے، کیونکہ ایران کی اس وقت صورتحال بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ نے پہلی دوسری اور تیسری تک لیول کی جو آپ نے لیڈرشپ کو ختم کر دیا ہے، اور پھر اس کے بعد پھر ایران نے جنگ سے پہلے جو ان کو پتہ تھا کہ اس طرح کے ہو سکتا ہے جنگ، تو اس کے بعد ڈیسنٹرلائز کر دی تھی لیڈرشپ۔ اب ڈیسنٹرلائزیشن میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی مطلب جو کمانڈر ہے جس کو ایک جگہ کا، تو اس کی طرف سے کارروائی بھی ہو جاتی ہے، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں جنگ کا ایک وجوہات ہیں۔ تو اب آپ جو ہے اگر آپ نے سمجھا تھا کہ ایران کی قیادت کو ختم کرنے کے بعد جو ہے یہاں پہ ان کا ختم ہو جائے گا، کولیپس کر جائے گا پورا سسٹم، وہ تو نہیں ہوا، بلکہ اس کے بعد یہ ہوا کہ زیادہ ہارڈ لائنر جو ہے ایران کے اندر اس وقت جو ہے اقتدار میں موجود ہے، جن کا پھر آخر میں زاہد صاحب میں آپ سے ایک اور یہ جاننا چاہ رہی تھی، کل رات جو صدر ٹرمپ نے گفتگو کی اس میں ان کے ساتھ ان کے سیکرٹری وار تھے، ان کے سینئر انٹیلیجنس عہدیدار تھے، اس میں اس کا آدھا حصہ تو اسی پر مشتمل تھا کہ جو ایران کے اندر کارروائی کرتے ہوئے اپنے پائلٹ کو، ایک عملے کو وہاں سے نکالا ہے ایران نے، اس کو وہ اپنی بہت بڑی دفاعی کامیابی کے طور پہ امریکی عوام کے سامنے پیش کر رہے تھے۔ سو آپ نے اس کو کیسے دیکھا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو بھی بطور ایک سیف ایگزٹ استعمال کر سکتے ہیں صدر ٹرمپ کہ ان کو یہاں پر کامیابیاں ملی؟ کیونکہ ظاہری عام تاثر تو یہی ہے کہ ایران ہی ابھی تک اس سارے معاملے میں حاوی رہا، دوسری طرف اتنی بڑی سپر پاورز کے مقابل۔ دیکھیں یہ اس وقت خود امریکہ کے اندر اس وقت ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو امریکہ اسرائیل تنہا ہے اس وقت انٹرنیشنلی۔ ایران پہ حملے کی میرے خیال ٹرمپ کو کسی بھی ملک نے اس کی حمایت نہیں کی، نہ ساتھ دینے کی بات کی، اور خاص طور پہ ویسٹرن جو کنٹریز ہیں جو کہ ایک لحاظ سے نیٹو میں الائز بھی ہیں امریکہ کے، انہوں نے بھی انکار کر دیا تھا۔ اب مسئلہ یہ آتا تھا کہ اچھا اس کے علاوہ جو ہے یہ واحد جنگ ہے امریکہ جو لڑ رہا ہے جس میں جب جنگ شروع کرنے سے اس کی جو پاپولیرٹی ریٹ تھی، اوپینین پول میں جو اس کی وہ تھی ریٹنگ تھی اس کے یا سپورٹ میں لوگوں کی تھی، تعداد بہت کم تھی، یعنی 40% کے قریب جو ہے لوگ جو ہیں اس وقت جب جنگ شروع ہوتی ہے تو اس وقت اس کی حمایت میں تھے، باقی 60% اس جنگ کے مخالف تھے شروع سے۔ اب جو صورتحال اور تبدیل ہو رہی ہے، اب تعداد جو سپورٹ کرتے تھے جنگ کو ان کی تعداد اور کم ہوئی ہے، تو ایک لحاظ سے ان پاپولر وار ہے جو کہ اس وقت ٹرمپ لڑ رہے ہیں، اور خاص طور پہ جب اس کے بعد اس قسم کی کارروائی ہوئی جہاں پہ آپ کے جہاز گرا دیے گئے، اور جب سے کہا جاتا ہے کہ بہت ہی ایڈوانس جہاز تھے، اور جبکہ ایران کی اپنی فضائی طاقت ختم کر دینے کا بھی دعویٰ تھا، تو ایک میسائل سے جو ہے وہ گرا دیتے ہیں، تو ایک لحاظ سے ان کو بہت ہی ہضمیت اٹھانی پڑی تھی۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ پوری کل کا پریس کانفرنس جو تھی وہ اسی چیز پہ تھی تاکہ ایک حد تک اپنی گورنمنٹ پہ اعتماد کو ریسٹور کر سکیں۔ لیکن اس میں ایک اور بات بھی آتی ہے کہ لوگوں کے ساتھ یہ بھی آیا کہ آپ نے ایک اتنی بڑی طاقت ہوتے ہوئے، ایک تو آپ نے جو ہے جہاز گر گئے، دوسری طرف یہ تھا کہ 155 جہاز جو ہے آپ کے فائٹرز جس میں اور بھی تھے ایئر فورس کے، انہوں نے اس پہ حصہ لیا۔ تو خود جب ٹرمپ صاحب بتا رہے تھے کہ کتنا بڑا ایک لحاظ سے آپریشن تھا، تو اس سے لوگوں کو تو یہ خیال آتا تھا کہ کس قسم کی جنگ ہے جس میں آپ کو ایک پائلٹ کو ایک تو گرائے جہاز گر جاتے ہیں آپ کے، اور دوسری طرف پھر جو ہے اتنی بڑی طاقت بھی آپ کو استعمال کرنی پڑتی ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ اصل مقصد جو ٹرمپ کا تھا وہ یہی تھا کہ لوگوں پہ جنگ کا اور اپنے اوپر اعتماد کو بحال کریں، لیکن میرا خیال اس کا دوسرا اثر سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔